अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं डॉक्टर अज़हर आपको अपने यूट्यूब चैनल से खुशामदीद कहता हूँ। आज का हमारा टॉपिक है ब्रिकली हीट रैशेज़ या गर्मी दाने। कुदरती तौर पर जब दर्जा हरारत बहुत ज़्यादा एग्रेसिव होता है, हीट वेव्स चलती हैं, तो ऐसी कैफियत में स्किन जो है वो उस हीट वेव्स के इफ़ेक्ट्स को पूरी तरह बर्दाश्त नहीं कर सकती, जिसके नतीजे में स्किन पे बहुत सारे रैशेस बनने, गर्मी दाने बनने शुरू हो जाते हैं। ऐसे अफराद जिनकी वर्किंग बहुत ज़्यादा धूप में हो, या जो अफराद पानी का इस्तेमाल कम करते हों, या जो अफराद मुरगन ग़िज़ा का इस्तेमाल, मीट का इस्तेमाल ज़्यादा करते हों, उनमें रैशेस जो हैं वो ज़्यादा देखने को मिल सकते हैं। गर्मी दाने एक बहुत ही तकलीफ़ दे कंडीशन इख्तियार कर लेते हैं और होम्योपैथिक अद्वियात इनको बड़ी ही आसानी के साथ अल्लाह के फ़ज़ल और करम से कवर कर लेती हैं। आज मैं आपके साथ कुछ होम्योपैथिक अद्वियात डिस्कस करूँगा और उनकी अलामात आपके सामने रखूँगा। अगर आपको क्लिनिकल प्रैक्टिस में या हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में रैशेज़ के साथ ये अलामात किसी मरीज़ में दिखें, तो अकॉर्डिंग टू सिम्टम आप उन्हें इन अद्वियात का इस्तेमाल बड़ी ही आसानी के साथ करवा सकते हैं और गर्मी दानों से, रैशेज़ से उसकी मरीज़ की जो है वो जान छुड़ा सकते हैं। ऐसी कैफियत में जो टॉप ऑफ लिस्ट रेमेडी है वो है एपस मेलिफिका। एपस मेलिफिका में मरीज़ को गर्मी दानों में बहुत ज़्यादा जलन और बहुत ज़्यादा चुभन फील होती है। बहुत ज़्यादा चुभन के साथ जलन भी और ख़ारिश भी अगर हो तो ऐसी कैफियत में अमूमन दवा एपस मेलिफिका हो सकती है। एपस मेलिफिका में रैशेज़ जो हैं वो खुला रखने से, ठंडे कमरे में ठंडे पानी से बाथ लेने से, अगर मरीज़ को अफाका फ़ील होता हो तो ऐसी कैफियत में ड्रग ऑफ चॉइस जो है वो एपस मेलिफिका हो सकती है। एपस मेलिफिका के 5 कतरे, एपस मेलिफिका 30 के 5 कतरे थोड़े से पानी में डाल के मरीज़ को सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करवाएं। अगर मरीज़ खुली ठंडी हवा में अफाका फ़ील करता हो, ठंडे पानी से नहाने से उसको सुकून फ़ील होता हो और उसके साथ ठंडे कमरे में जाने से या ठंडक से उसको अगर सुकून फ़ील होता हो और मुतासरा हिस्से को अनकवर्ड रखने से अगर मरीज़ रिलीफ फ़ील करे और उसको दानों में बहुत ज़्यादा चुभन, जलन और ख़ारिश फ़ील होती हो, तो ऐसी कैफियत में ड्रग ऑफ चॉइस जो है वो एपस मेलिफिका हो सकती है। इसके साथ जो दूसरी दवा है वो है सल्फ़र। सल्फ़र भी स्किन रैशेज़ में बहुत ही टॉप ऑफ लिस्ट रेमेडी के तौर पे देखी गई है। सल्फ़र का पेशेंट अमूमन नहाना पसंद नहीं करता। बहुत ज़्यादा गर्मी के बावजूद भी, रैशेज़ के बावजूद भी मरीज़ नहाना पसंद नहीं करता। ये इसका एक की नोट समझा जा सकता है। मरीज़ मीठा बहुत ज़्यादा पसंद करता है, बेसिकली थोड़ा लेज़ी होता है कुछ कैफियत में, लेकिन कुछ कैफियत में बहुत अलर्ट भी देखा गया है इसको। लेकिन अगर मीठा पसंद करता हो, नहाना पसंद ना करे, ख़ारिश बर्निंग के साथ हो, ख़ारिश करने के बाद जलन फ़ील होती हो और रैशेज़ जो हैं वो स्किन पे बहुत ज़्यादा हों और धूप में जाने से मरीज़ को ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट होता हो, तो ऐसी कैफियत में मरीज़ की दवा जो है वो सल्फ़र मुमकिना तौर पे हो सकती है। इसके साथ साथ अगर रैशेज़ रात के वक़्त हों, बहुत ज़्यादा एग्रेसिवनेस उनकी रात के वक़्त देखी जाए, मरीज़ नहाना पसंद ना करे, धूप में जाने से भी मरीज़ को एग्रेसिवनेस हो, ख़ारिश के बाद मरीज़ जलन फ़ील करता हो, पेशेंट को मीठा खाने की बहुत ज़्यादा क्रेविंग हो, तो इन सारी अलामात में ड्रग ऑफ चॉइस जो है वो सल्फ़र हो सकती है। इसके साथ जो अगली दवा है वो है नेट्रम म्योर। नेट्रम म्योर भी बहुत ही एक्सीलेंट रेमेडी है हीट रैशेज़ के लिए, गर्मी दानों के लिए। नेट्रम म्योर में देखा गया है कि अगर
دھوپ میں ریشز جو ہیں وہ بہت زیادہ سن ایکسپوجر کے ساتھ اگر بہت زیادہ ایگریسو ہوں، ان میں بہت زیادہ خارش فیل ہوتی ہو، اور فزیکل ایگزرشن سے اگر ریشز بہت زیادہ ایگریسو ہونا شروع ہوں کام کاج کرنے سے، فزیکل ایگزرشن سے اگر دانوں میں جلن یا خارش بہت زیادہ فیل ہوتی ہو ڈیورنگ فزیکل ایگزرشن، تو ایسی کیفیت میں بھی ڈرگ آف چوائس جو ہے وہ نیٹرومیور ہو سکتی ہے۔ نیٹرومیور کو کھلی ہوا میں آنے سے ریلیف فیل ہوتا ہے، مریض بہت زیادہ سینسٹیو ہو سکتا ہے، اور اس کے جو ریشز ہیں وہ بہت زیادہ سینسٹیو ٹو ٹچ بھی ہوتے ہیں، چھونے سے ان میں بہت زیادہ پین فیل ہوتا ہے، برننگ اور خارش تو ہوتی ہے لیکن چھونے سے درد بھی فیل ہوتا ہے، اور مریض قدرتی طور پہ نمک خوراک میں زیادہ کھانا پسند کرتا ہے۔ اگر ایسی علامات کسی میں ملیں تو اس کی ڈرگ آف چوائس جو ہے وہ نیٹرومیور ہو سکتی ہے۔ نیٹرومیور 30 کے 5 قطرے 1 گھونٹ پانی میں مکس کر کے صبح دوپہر شام کھانے کے بعد۔ اس کے ساتھ جو ہماری اگلی دوا ہے وہ ہے ہیپر سلف۔ ہیپر سلف میں جو اسکن ریشز ہیں وہ باقی میڈیسن کی بنسبت تھوڑے بڑے ہوتے ہیں اور پھوڑا نما یا پمپلز نما ہو سکتے ہیں، اور ان میں پس کی فارمیشن بھی دیکھی جا سکتی ہے جو کہ سینسٹیو ٹو ٹچ ہوتے ہیں اور بہت زیادہ پین کرتے ہیں۔ ہیپر سلف کے پیشنٹس کو پسینہ بہت زیادہ آتا ہے۔ ایسے افراد جن کو پسینے کی بہت زیادہ زیادتی ہوتی ہو اور ان کا ٹیمپرامنٹ بھی تھوڑا سا ہائپر ہوتا ہے، زیادہ غصے والے ہوتے ہیں ہیپر سلف کے پیشنٹ جو ہیں، اور ان کے ریشز جو ہیں وہ دانے تھوڑے بڑے ہوں اور ان میں پس فارمیشن اگر دیکھی جائے تو ایسی کیفیت میں پیشنٹ کو ہیپر سلف کی ضرورت ہو سکتی ہے۔ ایسے پیشنٹس میں ہیپر سلف 30 5 قطرے صبح دوپہر شام دیے جا سکتے ہیں۔ اگر اسکن ریشز یا ہیٹ ریشز یا پریکلی ہیٹ اگر چھوٹے بچوں میں ہو تو ان میں ایکونیٹ 30 اور کیمومیلا 30 ان دونوں کو ملا کے استعمال کروایا جا سکتا ہے۔ چونکہ چھوٹے بچے اپنی کیفیت کو واضح تو نہیں کر سکتے لیکن وہ بہت زیادہ اریٹیٹو ہو جاتے ہیں، بہت زیادہ چڑچڑے ہو جاتے ہیں، اور ایکونائٹ اور کیمومیلا ان دونوں کی علامات میں انگزائٹی اور اریٹیبلٹی جو ہے وہ دیکھی گئی ہے، اس لیے ان دونوں کو اسکن ریشز کے کیسز میں بھی دونوں کو مکس کر کے 5 قطرے بچوں کو دینے سے ان کی ریشز کی علامات بھی ٹھیک ہو جائیں گی اور ان کی جو اریٹیبلٹی ہے اس میں بھی واضح کمی آنا شروع ہو جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ سے گزارش ہے کہ دھوپ کے اوقات میں ضرورت کے علاوہ گھر سے نہ نکلیں، اپنے آپ کو دھوپ سے سن ایکسپوجر سے بچائیں، لیکوڈ جوسز کا استعمال زیادہ کریں، ٹھنڈے مشروبات اور موسمی پھلوں کا استعمال زیادہ کریں، اور دن میں 2 سے 3 دفعہ بات ضرور لیں۔ میری اس ویڈیو کو رفع عامہ کے لیے آگے شیئر ضرور کریں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے پاس میری تمام ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت پہنچے تو اس کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ ایسی یا اس جیسی کسی مزید ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اپنی فیملی کا، اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔